रहे थे, तुम्हें तो बेटा समझते थे। वाकईतन मुझे उन्होंने हमेशा अपने बेटे की हैसियत से देखा और बेटों जैसी शफकत से नवाजा। मेरे रूहानी बाप थे, बिला शुबा आप सबके भी रूहानी बाप थे। वो पूरी जमात के बाबा थे, पूरी जमात के बुजुर्ग थे, हमारी सबके लिए इंतहाई काबिल कदर शख्सियत के मालिक थे। तो मैं ये समझता हूँ आज आप सब इतने यहाँ जो शेखुल हदीस तशरीफ फरमा है, उलमा के असातिज़ा मौजूद हैं, अल्लाह के नेक बंदे, तहज्जुद गुजार, मुखय्यर सखी लोग मौजूद हैं, आप जैसे नमाजी परहेजगार लोग मौजूद हैं, नौजवान उलमा की एक बहुत बड़ी खेप और तादाद यहाँ मौजूद है। अल्लाह ये सब तेरे इस बंदे के हक में गवाही देने के लिए आए हैं। ये तेरा बंदा अच्छा इंसान था, तेरे दीन का नंबरदार था, तौहीद और सुन्नत का मुबल्लिग था। अल्लाह उनके हक में हम जैसे गुनाहगारों की गवाही कबूल फरमा और उन पर जन्नत को वाजिब फरमा दे। और मैं इस मौके पर आपको ये बात कहना चाहता हूँ, बुरे वाला की जमात, तुम बड़े खुश नसीब लोग हो। बाबा जी ने पूरे पाकिस्तान में जहाँ इस शहर की अपने नाम से निस्बत की बना पर शोहरत का सबब बने, वहां तुम्हारी बड़ी खूबी बयान किया करते थे। वो कहते थे मैंने एक लंबा अरसा बुरे वाला में गुजार दिया, मोहब्बत से फरमाया करते थे। दो सबब हैं, एक सबब यह है कि मेरी जमात बड़ी अच्छी है, अखलाक वाली है, और मैं जाती तौर पर शेख वही साहब को और उनके तमाम रफ़ाक़ा को जानता हूँ। ये मुखलिस लोगों की जमात है, अखलाक वालों की जमात है। जिंदगी भर बाबा जी के बेटों की हैसियत से काम किया और फिर उनकी आंखों को ठंडा करते हुए उनके साहबजादे को उनकी जगह पे खड़ा करके उनको सुरखरू किया, उनके दिल को ठंडक पहुंचाई। मैं आपको खराजे तासीन पेश करता हूँ, उम्मीद रखता हूँ कि बाबा जी की निशानी के साथ भी तुम उसी शफकत के साथ, उसी एहतराम के साथ बर्ताव करोगे, उसी निगाह से उनको देखोगे कि जिस निगाह से तुम उनके बुजुर्गों को, हम सबके बाप को देखा करते थे। और अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला बाबा जी की नेकियां कबूल फरमाए। मैं आखिर में बूरे वाला की जमात को बिलखुसूस पूरे पाकिस्तान के अहले हदीस, अहले सुन्नत, तमाम औकात बेफिक्र के उलमा, जिसने हजरत मौलाना हाफिज मसूद आलम साहब इरशाद फरमा रहे थे, तमाम औकात बेफिक्र के लोग बिला तफरीक वो मनंजा मन शख्सियत के मालिक थे, हर एक उनके साथ प्यार करता था। मैं सबसे ये कहना चाहता हूँ, हम गुलब के कायल नहीं है, हम मुबालगा राय को पसंद नहीं करते, बिला शुबा वो इंसान थे, इस माहौल में रहे। इन लोगों ने आपके अंदर उन्होंने जिंदगी बसर की। हैसियत इंसान, इंसान से ऊंच नीच हो जाती है बात करते हुए किसी अमल के लिहाज से। मगर मैं आपसे ये इल्तिजा करना चाहता हूँ, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है, तालीम है, आपकी तरगीब है कि फौत होने वालों को माफ कर देना चाहिए। आप उन्हें माफ करेंगे, अल्लाह आपको माफ कर देगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मोहतरम हज़रात, वक़्त की किल्लत के पेश नज़र जहाँ तमाम मकात बेफिक्र के उलमा तशरीफ फरमा है, यहाँ पे सियासतदान जुमला पार्टीज के वो भी यहाँ तशरीफ फरमा है। जनाब गुलाम रसूल जैदी साहब, पीर मोइनुद्दीन चिश्ती साहब, सारे यहाँ तशरीफ फरमा है। मगर चूंकि इंतज़ामिया की तरफ से मुझे ये बार बार कहा जा रहा है कि सरदार खालिद सलीम पट्टी साहब वो शुक्रिया के तौर पे यहाँ तशरीफ लाए, मैं शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद अब्दुल्ला छतवी साहब जो हमारे उस्ताद हैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो भी तशरीफ लाए। अब आपके सामने सरदार खालिद सलीम पट्टी साहब मुख्तसर अल्फाज में बाबा जी को हदिया तबरीक पेश फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो बाबा जी के मतलब यही कहूँगा कि उनके जाने का सदमा सिर्फ अहले हदीस को नहीं है, तमाम मसालक को है। वो ऐसे अजीम शख्सियत है कि जब से ये इंतकाल की खबर चली है तो हर आदमी, चाहे पढ़ा लिखा है चाहे पढ़ा लिखा नहीं है, उन्होंने दिली अफसोस किया और उनके हक में दुआ की कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। मेरे साथ उन्होंने एक बिहाड़ी में सफर किया आज से 20-25 दिन पहले, तो यकीन करें पूरे जिस्म में तनाव था। और जिस अफसर के पास हम गए तो उन्होंने अपना तारुफ भी इस अंदाज से पेश किया कि मैंने 65 साल अवाम की खिदमत की है पूरे वाला में बैठ के। तो मेरे जुम्मे जो एक काम वो लगा के गए हैं, मैं अब सब भाइयों से वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला वो हम मिशन जारी रखेंगे और उनकी वो जो चीज जो मेरे जुम्मे लगी है हम इंशाअल्लाह ताला उनके बाद भी उनके
اہل حدیث کی وہ چیزیں انشاءاللہ ان کو واپس ہوگی. سردار خالد سلیم بٹی صاحب نے جس طرح اشارہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ مسجد کے ساتھ جو عمارت تھی وہ گورنمنٹ نے اپنی تحویل میں لی تھی، تو بابا جی کے آخری عمر کے حصے میں اللہ پاک نے ان کی محنتوں اور سردار صاحب کی کاوشوں سے وہ جماعت کو گورنمنٹ نے واپس کر دی ہے. اب جس طرح مسجد جو ہے شیخ وحید اسلم صاحب جو کہ مسجد کے صدر ہیں وہ فرماتے ہیں کی نہیں ہے، وعدہ کر دیا، انشاءاللہ یہ وعدہ پورا ہوگا. شیخ صاحب کی طرف سے بھی یہ اعلان ہے کہ جملہ احباب کا وہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ بابا جی کے لیے وہ دعائے بخشش کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں. تو حضرات وقت چونکہ پورا ہو چکا ہے، علماء کرام نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار فرمایا. تو جس طرح علماء کرام نے خطاب ارشاد فرمایا کہ بابا جی کے اندر اللہ ذوالجلال نے بے بہا خوبیاں پیدا فرمائی تھی، تو مجھے یہ بات یاد آ رہی ہے، شیخ الحدیث یہاں موجود ہے، میں ایک طالب علم کی حیثیت سے یہ صرف اظہار کرنا چاہتا ہوں. امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ وصیت فرمائی تھی کہ ابو ہریرہ قرآن کی تعلیم پڑھتے رہو اور آگے تعلیم دیتے رہو، جب تم دنیا چھوڑ کے جاؤ گے تو 70,000 فرشتہ تمہاری بخشش کے لیے دعا مانگنے کے لیے آیا کرے گا. تو بابا جی کو اللہ پاک نے یہ سعادت عطا فرمائی ہے، یہ پوری 1 صدی 100 سال کا عرصہ 75 سال کی زندگی یہ قرآن و حدیث کی اشاعت کرتے ہوئے ایک ہی جگہ پہ اہل حدیث ہو، جملہ مقاطب فکر کے علماء کرام ہو، یہ اس خطیب کی ولایت اور بزرگی ہے جو شروع سے لے کر آخر تک ایک ہی مسجد میں خطیب رہا ہو اور اس کا جنازہ بھی مسجد سے اٹھایا جا رہا ہو. بابا جی کو اللہ پاک نے یہ سعادت عطا فرمائی، ان کو اپنے قول میں اپنے فعل میں بالکل مضبوط رہے. اللہ پاک نے ان کو مدد فرمائی اور اللہ جلال نے ان کو جماعت بھی وہ عطا فرمائی جو بابا جی کا احترام کرتی تھی، اور مجھے امید ہے کہ ان کے جانے کے بعد بھی ان کی اولاد کے ساتھ اسی طرح احترام کرتی رہے گی. تو میں آخر میں مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے ناظم اعلیٰ میری کل علامہ پروفیسر ساجد میر سے ٹیلی فون سے یہ بات ہوئی، وہ کیونکہ بحرین میں ہے، وہ فرمانے لگے میں انشاءاللہ جلدی واپس آ کے حاضری دوں گا. یہ میں کسی پہ احسان نہیں، بابا جی کو خراج تحسین پیش کرنا یہ اس کے لیے بھی ثواب ہے جو یہ الفاظ کہے گا. یہ جملہ علماء کرام آج یہاں نماز جنازہ میں دعا مانگیں گے، مولانا ارشاد اللہ قصری صاحب دعا کریں گے، ہم آمین آہستہ یا اونچی کہیں گے کیونکہ یہ بھی ہم سب کی طرف سے دعا ہو جائے گی. اللہم اغفر لحینا، پہلے ہم زندوں کے لیے دعا ہے، بعد میں فوت شدگان کے لیے دعا ہے. یقیناً آج یہ ٹاٹے مارتا ہوا اجتماع ہم سب کے لیے بھی ذریعہ نجات ہے. اللہ ہمیں بھی معاف فرمائے اور ہمارے بزرگوں کو بھی معاف فرمائے. اب آخر پہ مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے ناظم اعلیٰ محسن جماعت ڈاکٹر حافظ عبد الکریم صاحب حافظ اللہ اپنے خیالات کا اظہار فرماتے ہیں. شیخ عبد الوحید اسلم صاحب کی طرف سے اعلان ہے کہ باہر سے آئے ہیں، ان کے لیے کھانے کا انتظام ہے، کھانا کھا کے جائیں مسجد میں. اور باقی جنہوں نے بابا جی کی زیارت کرنی ہے وہ میری دائیں طرف سے آئے، بائیں طرف سے نہ آئے، اس طرف سے آئیں گے لین میں تو جنازے کے بعد تو ان کو بابا جی کا چہرہ انشاءاللہ دکھایا جائے. دوستوں کی خواہش ہے کہ آفت نعمانی صاحب جو مکتبہ دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں ان کو بھی خیالات کا موقع دیا. ماشاءاللہ یار تو اڈی مہربانی ہو، بیٹھ جاؤ سارے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیونکہ وقت بہت کم ہے، ہم نے بابا جی رحمت اللہ علیہ کے ساتھ کئی تحریکوں میں حصہ لیا، کئی تحریکوں میں جیل بھی گئے، باہر اندر بھی رہے. تو میرے ذہن میں یہ بات آتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا. تو مولانا رحمت اللہ علیہ بہت عظیم انسان تھے اس کائنات میں. اب ہمیں جو سب یہاں جمع ہیں کبھی احساس نہیں ہونے دیا
کہ جی آپ اہل سنت والجماعت سے ہیں اور میں اہل حدیث ہوں، بلکہ